बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम सच बोलो के साथ मैं हूं महविश मुमताज बेग। नाजरीन, सियासी माहौल बड़ा ही सरगर्म इस वक्त नजर आता है, क्योंकि एक तरफ एहतजाज की कॉल है, दूसरी जानिब धरने चल रहे हैं और तीसरी जानिब हुकूमत से मामलात संभाले नहीं संभल पा रही है। क्या वजूहात हैं? ऐसी कौन सी मुश्किल जो है वो आ पड़ी है जिससे सियासी माहौल में इतनी गर्माहट आ गई है, सियासी मामलात हैंडल नहीं हो पा रहे। हालांकि ये बात की जाती है कि पाकिस्तान में जितने सियासतदान, जितनी सियासी जमातें हैं, सबके सब अपने अंदर ही एक तजुर्बाकार टीम है। फिर इन तजुर्बाकार टीम से तजुर्बाकारी अपनी ये क्यों नहीं दिखा पा रहे हैं? क्यों ये आवाम को रिलीफ नहीं दे पा रहे हैं? क्यों ये अपोजिशन को जो है वो एतमाद में नहीं ले पा रहे हैं? क्या वजूहात है? इतनी क्या मुश्किलात जो है वो इस वक्त आ पहुंची है पाकिस्तानी सियासत में? नाज़रीन, इसी के ऊपर बात करेंगे। और ये जो जमात इस्लामी का धरना, यकीनन इसका मकसद तो यही है कि जो ये महंगाई है, महंगाई का जो एक कितना बड़ा तूफान आ पहुंचा है, इसको जो है वो हुकूमत कंट्रोल करे। ये जो बिजली के बिलों में इतनी ओवर बिलिंग की जा रही है, इतने टैक्सेस की भरमार है, इसको देखा जाए, इसमें कमी लाई जाए। 500 यूनिट की अगर बिजली दी जा रही है तो उस पर 50% जो है वो सब्सिडी दे, कमी लाए। ये डिफरेंट मुतालबात हैं। पेट्रोलियम लेवी पे जो है वो कीमत 10 रुपए जो बढ़ा दी गई थी, वो वापस लें। जो टैक्सेस लगाए गए हैं स्टेशनरी पे और पे, ये मुतालबात है। नाज़रीन, जमात इस्लामी के 10 जो है वो मुतालबात सामने आ गए हैं। अब हुकूमत भी मुज़ाकरात के लिए मैदान में पहुंची है, लेकिन मुज़ाकरात क्या हो पाएंगे और मुज़ाकरात कैसी होनी चाहिए? और ये जमात इस्लामी का धरना क्या कोई कामयाब धरना होगा? इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं सेनेटर मियां अतीक साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, वेलकम टू द प्रोग्राम। हमें वक्त दिया, बहुत शुक्रिया। साथ ही नाज़रीन हमारे साथ स्काइप के थ्रू मौजूद है अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, चेयरमैन है जवानाने पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम अब्दुल्ला साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आई स्टार्ट विद सेनेटर साहब, पहले तो ये मुझे बताइएगा कि ये जो सियासी सूरत हाल क्या है इस वक्त, ये इतनी मुश्किलात एक तो हुकूमत को भी फेस करनी पड़ रही है, अपोजिशन को भी, ये मामलात समझ से भी बालातर होते जा रहे हैं कि ये मुश्किलात सियासी जमातें, जो बड़े सियासी हम कहें कि लीडर्स हैं, उनसे भी नहीं संभल पा रहे। क्या मुश्किलात आई इस वक्त? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि इस वक्त एक ऐसी अजीब सूरत हाल है, पूरे मुल्क में तज़ब्ज़ुब का आलम है, किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा है। अगर हम देखें टू स्टार्ट विद द गवर्नमेंट, जो आज लोग निज़ाम हुकूमत संभाल कर बैठे हैं, उनके भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके अपने लोग जो बयानात दे रहे हैं, एक तरफ के हैं, दूसरी तरफ के हैं। इसी तरह अगर हम अपोजिशन की बात करें तो अपोजिशन में भी आप देखिए कि कितना तजाद है उनके बयानात में। अब दरमियान में ये जो धरनों का मामला शुरू हुआ है, इसने तो वो जलती पर तेल डालने वाला काम किया। और मैं यहां पर ये बताता चलूं कि जो धरने आज तक जमात इस्लामी ने दिए हैं वो हमेशा कामयाब ही हुए हैं धरने की हद तक। वो उसके क्या रिजल्ट आए हैं, उनके क्या बना है, क्या नहीं बना है, एंड में जाकर सूरत हाल किस तरफ को जाती है, वो एक अलहदा चीज है। लेकिन क्यों कि वो कामयाब किस वजह से हैं कि लोग शामिल होते हैं उनमें। वजह क्या है कि जो जमात इस्लामी का कारकुन है वो बहुत डेडिकेटेड कारकुन है। आप उनको ओवर एंड अबव सियासी कारकुन रखेंगे, क्योंकि उनका न सिर्फ सियासी वाबस्तगी है बल्कि उनकी एक दिली वाबस्तगी भी है, और जमात जो है उसकी एक मजहबी वाबस्तगी भी है। इसलिए मैं समझता हूं ये जो धरना दिया गया, जो स्टार्ट हुआ, लेकिन एक चीज आप जरूर कहेंगे कि यह धरना होना था इस्लामाबाद की तरफ, पहुंचना था डी चौक पर, लेकिन रोक लिया गया, मैनेज कर लिया गया वो लियाकत बाग तक। तो उसके लिए न सिर्फ हुकूमत वक्त बल्कि जो हमारे इदारे हैं, जो हर तरह के जो निज़ाम व ज़ब्त को देखते हैं, जो निज़ाम को भी देख रहे हैं और उसके साथ कंट्रोलिंग फैक्टर्स भी उनके सामने हैं, उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से मैनेज किया। लेकिन कल जो लोग हुकूमत वक्त के वहां पर गए वो कोई प्रॉपरली अच्छे तरीके से उनको जो लीडरान हैं जमात इस्लामी के, उनको शायद वो प्रॉपरली कन्विंस नहीं कर सके। कहा तो गया क्योंकि खदशात जो है वो, चाहे हम अपना किसी के भी कहें जो जमात इस्लामी के ओहदेदार हैं, जिम्मेदार हैं, उनके खदशात ये कि ऐसा ना हो कि कोई ऐसी कमिटमेंट कर ली जाए कि जो बाद में
پھر اس پر عمل درآمد نہ ہو، اس لیے ابھی تک وہ وہاں تشریف فرما ہیں اور آنے والے وقت میں وہ کہتے ہیں جب تک رزلٹ نہ آئے ہم نہیں بیٹھیں گے۔ سینیٹر صاحب، دھرنے کا مقصد، دھرنا کب تک جاری رہے گا، دھرنے کے مطالبات جو ہے وہ پورے ہو پاتے ہیں نہیں، اس کے اوپر میں آؤں گی، لیکن یہاں پر عبداللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم عبداللہ صاحب، ویلکم ٹو دا پروگرام۔ عبداللہ صاحب، پہلے تو یہ فرمائیے گا، یہ دھرنے کے اوپر میں بعد میں آؤں گی، لیکن ابھی حکومت سے معاملات نہیں سنبھل پا رہے۔ حکومت حالانکہ ایک جماعت کی حکومت نہیں ہے، اتحادی حکومت ہے، یہ اتحادی جماعتیں جو ہے نا اس میں موجود ہیں۔ اب یہ 4 5 6 جماعتیں مل کر بھی اپنی ایکسپرٹیز نہیں دکھا پا رہی، یہ کوئی افسوس کا مقام نہیں ہے اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وعلیکم السلام نوش صاحبہ، بہت شکریہ۔ دیکھیں، یہ بڑا سینسیٹیو ایشو ہے اور پاکستان پورے کے اندر ایک بڑے خاص انداز میں، ایک منظم انداز میں معاملات بگڑتے چلے جا رہے ہیں۔ ایک طرف اگر بنو کا واقعہ ہوتا ہے تو دوسری طرف پاڑا چنار جو ہے وہ اس ٹائم پہ آگ کی لپیٹ کے اندر ہے۔ وہاں مختلف قسم کے جو لوگ ہیں، گروپس ہیں، وہ آپس میں لڑ رہے ہیں، اور اس سے پہلے جب ماضی میں ہوا تھا تو یہ تقریباً 4 سال جو ہے انریسٹ رہا تھا، اس لیے اس کو وقت پہ روکنا بڑا ضروری ہے۔ دوسری طرف بلوچستان کے اندر جو اس ٹائم پہ وہاں ایک بلوچ جو لیڈر ہیں، جو کہ ایک خاتون ہیں، انہوں نے جو ہے باقاعدہ یورپ سے آ کے اور پھر پاکستان کے اندر جس طرح سے ایک ماحول پیدا کیا ہے، میرے خیال میں یہ بھی ایک بہت تشویشناک صورتحال ہے۔ تیسری جانب جو ہے وہ حکومت، جیسے آپ نے بالکل درست فرمایا، کیا اس کا مطلب ہے کہ حکومت کے پاس ایکسپرٹیز نہیں ہے یا تجربہ نہیں ہے یا ان کے پاس جو ہے وہ صلاحیت نہیں ہے؟ تو بالکل موجود ہے، لیکن لگتا یہ ہے کہ جس نظام کے اوپر وہ کھڑے ہیں، وہ نظام کی دلدل ان کو اندر ہی اندر جو ہے وہ گھسیٹ رہی ہے۔ اور ایک طرف ملک کے اندر ہمارے چیف جسٹس کے سر کے اوپر باقاعدہ ہیڈ منی لگ جاتی ہے۔ مطلب یہ کیا ہو رہا ہے؟ ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہم لاقانونیت کی انتہا پہ پہنچے ہوئے ہیں۔ 60% دہشت گردی کے اندر اضافہ ہو گیا ہے۔ واحد جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں وہ عوام کے سامنے جو ہے وہ کھڑے ہیں۔ اور میرے والد مجاہد اسلام جنرل حمید گل نے ایک بہت پہلے 90s کے اندر ایک آرٹیکل لکھا تھا، اور اس کا نام تھا کہ فوج اور عوام کا تصادم۔ اور آپ دیکھیں کہ یہ ایک منظم انداز میں کیا جا رہا ہے۔ میں نے آپ سے کہا کہ باقاعدہ ابھی جو سارا ایڈمز، جو کہ CIA کی ایک انتہائی جو امریکن سینٹرل انٹیلیجنس ایجنسی ہے، اس کی اہم ترین ایک جو ہے وہ عہدے پر رہیں، انہوں نے باقاعدہ کہا کہ پشتونستان بنانے کے لیے CIA کا ایک باقاعدہ سیل جو ہے وہ کام کر رہا ہے، جس کے اندر ان کا مقصد ہے کہ پاکستان کے مختلف حصوں کو تقسیم کرنا۔ یہ اس نے بولا ہے، میں نہیں بول رہا، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر عمل درآمد ہو پائے گا انشاءاللہ تعالی۔ پاکستان کوئی معمولی ملک نہیں ہے۔ لیکن دوسری جانب یہ جو رویے چلا رہے ہیں، یہ جو طریقے کر رہے ہیں، دشمن نے تو اپنے عزائم بڑے واضح کر دیے۔ آپ دیکھ لیں، ایک طرف کانگریس کے اندر باقاعدہ 368 اراکین جو ہیں ان کو پاکستان کی یاد آ جاتی ہے، لیکن ان کو فلسطین کے معاملے پہ کوئی وہ ان کے سر پہ جو نہیں رینگتی۔ دوسری طرف جو ہے وہ کشمیر جو ہے وہ جل رہا ہے، اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ابھی حالیہ کشمیر کے اندر جو واقعات ہوئے وہ میرے خیال میں ایک آئی اوپنر تھے۔ اگر کسی کی آنکھ نہیں کھل رہی تو پھر وہ حیرانگی کی بات ہے کہ کیوں نہیں کھل رہی۔ اب حکومت جو ہے وہ اس کے اندر اپنے مسائل ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ اتحادی حکومت ہے، اور آپ نے دیکھا جس طرح پیپلز پارٹی جو ہے وہ آئے دن اپنا پینترا بدل لیتی ہے، اس کے نتیجے کے اندر جو ہے حکومت جو ہے لگتا ہے بالکل اس کے ہاتھ پیر بند چکے ہیں۔ IMF اور ورلڈ بینک سے 37 ماہ کے اندر جو ہے آپ کو 7 ارب قرضہ لینے کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ کی معیشت بہتر ہو جائے گی۔ اس ٹائم پہ اکارڈنگ ٹو جو ہمارے بزنس کمیونٹی ہے، 25% انڈسٹری جو ہے وہ بند ہو چکی ہے اور لوہے کے دام بک رہی ہے۔ جب ملک کے اندر ٹیکس نہیں لگے گا، جب پروڈکشن نہیں ہوگا تو ٹیکس نہیں لگے گا، ٹیکس نہیں ہوگا تو ریونیو جنریٹ نہیں ہوگا، ریونیو جنریٹ نہیں ہوگا تو بے روزگاری کے اندر اضافہ ہوگا۔ اب جماعت اسلامی کے دھرنے کے اوپر بات کرتے ہیں۔ جماعت اسلامی کا دھرنا جو ہے وہ آپ یہ دیکھ لیں کہ اس اچھا عبداللہ صاحب، دھرنے کے اوپر معذرت میں یہاں پر آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، دھرنے کے اوپر آتے ہیں، لیکن یہ جو ابھی آپ نے پورا ایک خاکہ جو ہے وہ کھینچ دیا، بتا دیا کہ بھئی اوور آل جو ہے مسئلہ چل کیا رہا ہے، اسی کے اوپر سینیٹر صاحب کی رائے لے لیتے ہیں۔ سینیٹر صاحب، حکومت کی پرفارمنس، بس یہ سوال میرا آپ سے ہے کہ ان کی کارکردگی ذرا مجھے بتا دیں۔ جی، پہلی بات تو میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ ابھی بھائی نے جو میرے کہا، حکومت جو ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے، جو کر رہے ہیں انہی کی ہے۔
नून लीग की सारा सेटअप है, नून लीग का सारा उसमें अमल दरामद है। और जैसा कि प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने बड़े वाज़े अल्फाज में ये कहा है कि देखिए वी आर नॉट द पार्ट ऑफ हुकूमत, हमने तो वोट जरूर दिया है लेकिन कतई तौर पर हम उसका पार्ट नहीं हैं। और ये वाजे करने का मकसद है, मैं उनको दिल से एहतराम करता हूं उनका कि ही इज द विजनरी पार्लियामेंटेरियन एंड पॉलिटिशियन, कि उनका हर तरह से जो सोच है वो आज भी है। हालांकि पार्टी के अंदर हमारे दोस्त हैं, मेरा डायरेक्टली कोई ताल्लुक नहीं। सॉरी टू कट यू ऑफ, बट एक तरफ पीपल्स पार्टी का ये दावा कि हम हुकूमत में शामिल नहीं है, दूसरी तरफ वो क्या ऐलान के बर्मला ऐलान उनका ये होता है कि हुकूमत बना भी हम सकते हैं, हुकूमत तोड़ भी, इसमें कोई शक की बात नहीं है। व्हाट डज इट मीन? और तमाम आईनी अहदों पर पीपल्स पार्टी इस वक्त फाइज है। इसमें आप प्लीज मुझे बोलने का मौका दीजिए। देखिए, पीपल्स पार्टी अपना मौकफ बयान करती है, सदर जरदारी अपना विजन बयान करते हैं, विच इज वेरी क्लियर। अगर वो चाहते तो हुकूमत तब कर रहे होते जब उनके पास मिनिस्ट्रीज होती, जब वो हर चीज में अमल दखल में शामिल होते। मैं फिर कहूंगा, यस इट इज ट्रू, आज अगर जरदारी साहब चाहें तो कल हुकूमत नहीं होगी। दूसरी चीज जो बहुत जरूरी है, आपसे कहना कि दुश्मन के अजाइम, मैं फुल्ली एग्री करता हूं अपने भाई के साथ कि ये दुश्मन के अजाइम बड़े वाजे हैं। और आज जब बात की जा रही है, और मुझे फख्र है अपनी अफवाज पाकिस्तान पर, अपने इदारों पर, कि जिस तरह से उन्होंने अभी तक चीजों को देखा है वो लेकर चले हैं। आज बात हो रही है क्या इंटरनेशनली हमारे मुल्क को खराब करने की कोशिश नहीं की जा रही, जो कि सरासर उसमें है। और वहां पर ये अगर देखा जाए कि डिजिटल दहशतगर्दी है तो हमें उसको कतई तौर पर नहीं भूलना चाहिए। ठीक हो गया सेनेटर साहब, यहाँ पर बात हुआ है एक शॉर्ट से ब्रेक का। नाज़रीन, विल बी राइट बैक। वेलकम बैक नाजरीन, यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ये हुकूमत, इत्तेहादी हुकूमत की जिम्मेदारियां क्या हैं। और सेनेटर साहब ने ये कहा कि जरदारी साहब को सल्यूट पेश करते हैं कि असल सियासत या सियासतदान उनको कहा जा सकता है। लेकिन मेरा तो सवाल ये था कि वो क्या ये सियासत कर रहे हैं या फिर मुनाफिकत कर रहे हैं? एक तरफ तमाम आईनी ओहदों पर फायज, एक तरफ तमाम फैसलों के अंदर वो मौजूद हैं, और दूसरी जानिब वो अपना दामन साफ कर देते हैं कि भाई हम तो हुकूमत में नहीं है। अब्दुल्ला साहब से मेरा सवाल है, अब्दुल्ला साहब ये फरमाइएगा कि पीपल्स पार्टी, उनका रोल क्या है, किरदार इस वक्त क्या नजर आपको आ रहा है? और एक जुमला मैंने इस्तेमाल किया कि पीपल्स पार्टी सियासत कर रही है या फिर मुनाफिकत। देखिए, पहली बात यह है कि ऐसी सियासत फिर हम क्या कह सकते हैं। मैं बहरहाल एहतराम रखता हूँ सबका, लेकिन अगर बलूचिस्तान जो 44% है पाकिस्तान का, अगर सिंध मिला लें तो तकरीबन ये आपका ऑलमोस्ट 60% पाकिस्तान बन जाता है, 60 से ऊपर। तो फिर अगर ये नहीं है हुकूमत तो फिर अल्लाह रहम फरमाए। अगर सदर का ओहदा, गवर्नर्स के ओहदे, चेयरमैन सेनेट का ओहदा अगर ये हुकूमत नहीं है तो फिर ठीक है, नहीं है, फिर जो है वो फिर मेरे ख्याल में बेवकूफ होगी जो ये बात समझेगी और फिर उसके बाद मानेगी इस बात को। दूसरी तरफ यह है कि क्या पीडीएम 1 की हुकूमत जब थी तो तब भी वो तो फिर बाद में भी उन्होंने कहा कि जी हम हुकूमत के अंदर नहीं थे, हम तो सिर्फ साथ थे। तो वजीर खारजा किसका था, बाकी वजीर किसके थे? ये देखिए ना, ये बात ना करें। हुकूमत में बिल्कुल है वो, और नहीं है तो फिर ये मेरे सामने बड़ा ही एक भौंडा मजाक होगा, इसके अलावा और हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन इस सब के बावजूद मैं ये समझता हूं कि हमें जिस तरह से एक इंटरनेशनल मसाइल का हल है, इस टाइम पे आप ये देखिए कि DGISPR को 2 महीने में 2 प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों करनी पड़ रही है? क्या हुकूमत उनका मौकफ पेश कर रही है? अगर वो पेश कर रही होती तो फिर DGISPR को जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मौका ना मिलता। डिजिटल दहशतगर्दी को रोकने के लिए क्या कानून साजी की गई है, ये बताइए ना, ताकि हमें पता चले कि जी ये कानून साजी जो है वो PDM 1 में और PDM 2 के हुकूमत में की गई। जो दहशतगर्द हैं उनके खिलाफ जो हमने सिफारती, कानूनी और जो हमने डिप्लोमेटिक एफर्ट्स और इसके साथ साथ हमने सियासी एफर्ट्स जो थी करनी थी, वो कहाँ गई, वो किस जगह पे खड़ी हुई हैं? ये हैं वो तमाम सवाल। ये सवालात अब्दुल्ला साहब अपनी जगह बजा है, ये सवालात अपनी जगह बजा है। और कहीं ना कहीं अब्दुल्ला साहब, मेरा भी ये सवाल जरूर होगा, लेकिन प्रोग्राम मुझे वाइंड अप करना है।
آخر میں یہ فرما دیجیے گا کہ یہ جو دھرنا جماعت اسلامی کا ہے آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ اس کی کوئی کامیابی کے آثار نظر آ رہے ہیں؟ کیونکہ حکومت انوالو ہو چکی ہے اس میں بھی. یہ دھرنا آخری دھرنا نہیں ہے، اور اس دھرنے کے ساتھ میں سمجھتا ہوں سیریز اور دھرنے جو ہیں وہ آنے والے وقتوں میں شروع ہو جائیں گے. موسم آپ دیکھیں ستمبر کے درمیان میں آپ کو یہاں کے حالات بالکل تبدیل ہوتے نظر آئیں گے، کیونکہ ہم جو ہے وہ لیت و لال سے کام لے رہے ہیں، ہم کمزوری دکھا رہے ہیں. اور انگریزی کا جملہ کہ ویکنس انوائٹس ایگریشن، جب کمزور ہوتے ہیں تو اس کے اوپر حملہ آور لوگ ہوتے ہیں. آپ کمزور فیصلے کریں گے، آپ مستقل مزاجی نہیں دکھائیں گے تو نتیجہ یہی نکلے گا. کیونکہ جماعت اسلامی کے جو دھرنا ہے وہ قوم کی آواز ہے. آئی پی پیز کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، اور جس طریقے سے آپ، میں اور عتیق صاحب اور اسی طریقے سے ہمارے سامعین جو ہے وہ ناظرین جو ہیں وہ متاثر ہو رہے ہیں، ہم سب اس سے متاثر ہیں. کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ وہ ہماری ہی آواز لے کے باہر نکل رہے ہیں؟ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. سینیٹر صاحب میں آخر میں صرف ایک دھرنے کے بارے میں بھائی کی بات کو آگے لے کے چلوں گا کہ یہ بالکل درست ہے کہ جو ان کا موقف ہے اس سے کوئی پاکستانی، چاہے وہ کسی لیول کا ہو، امیر ہو، غریب ہو، درمیانے طبقے کا ہو، کاروباری ہو، کوئی رکشہ چلانے والا ہو، کوئی موچی ہو، کوئی نائی ہو، عام گھر کا ہو، کسی گاؤں کا ہو، کسی بڑے دیہات کا ہو یا بڑے شہر کا ہو، سب ان تمام چیزوں سے تنگ ہیں جن کی وجہ سے یہ دھرنا کیا جا رہا ہے. اور اگین I appreciate the efforts جو جماعت اسلامی نے کیے ہیں، جس طرح سے انہوں نے لوگوں کو اکٹھا کیا ہے. اور یہ بات بالکل درست کہی ہے ہمارے بھائی نے کہ یہ کوئی آخری دھرنا نہیں ہے. اگر اس کا کوئی صحیح نتیجہ نہیں نکلا تو اگلی جو چیزیں ہوں گی وہ پھر اس سے بہت زیادہ ایگریشن میں ہوں گی اور بہت آگے کی ہوں گی. ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ سینیٹر صاحب آپ کو ہمیں وقت دینے کا. عبداللہ صاحب آپ نے اسپیشل وقت دیا، بہت شکر گزار ہیں آپ کے. ناظرین لازم سے ایک سوال کہ حکومت ان تمام معاملات سے آگاہ ہونے کے باوجود کیا ان مسائل کا حکومت کے پاس کوئی حل ہے یا نہیں ہے؟ And as I always say, everything is possible, nothing is impossible, just the word impossible is impossible, otherwise everything is possible. So just believe in yourself, اچھے کام کریں اچھے نیت کے ساتھ. اور مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.